औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। लाखों करोड़ों दरूद सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर तमाम सुनने वालों और तमाम देखने वालों को सलाम। आपका अपना होस्ट कामरान सलीम रिजवी आपकी खिदमत में सूरज गिरन की वीडियो के साथ हाजिर है। ये जो सूरज गिरन है बहुत सारी तब्दीलियों से भरा हुआ है, बहुत सारी चेंजिंग्स लेकर आ रहा है। आसमानी कौंसिल के ऊपर यकीनन ये तब्दीलियों से जुड़ा हुआ और बहुत पॉजिटिव है, मगर कुछ चीज़ों के ऊपर ये बहुत गहरे असरात डालेगा। कुछ चीज़ें बहुत अच्छी होंगी, कुछ चैलेंजेस आएंगे, आपकी हेल्थ से रिलेटेड हो सकते हैं, आपके मालियाती जिंदगी के अंदर हो सकते हैं, आपकी पर्सनल लाइफ के ऊपर भी हो सकते हैं। और ये आसमानी कौंसिल के ऊपर होने वाली तब्दीलियां हैं। और इस दौरान कभी कभी तो बहुत सारे चैलेंजेस, जिनके लिए आपने बहुत कुछ किया वहां से कुछ ना हासिल हुआ, जिनके लिए कुछ नहीं किया वहां से कुछ नेकियां मिली। और ये आपके तलकात, आपके आदात, आपके कैरियर, आपकी सुस्त रवि, इन तमाम चीजों के अंदर तब्दीलियां लेकर आएगा। और इस दौरान आपको अपने अंदर से अपनी जो सजू, अपनी एनर्जीज को चार्ज करने का मौका मिलेगा। तो उम्मीद वासिक है कि आप इस ग्रहण के दौरान अपने रब से जुड़ेंगे, जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद के चराग को मन में रोशन करेंगे और कामयाबियां आपका मुकद्दर बनेंगी। इस दौरान ये तकरीबन तमाम ज़ोडिकल साइन को मुतासिर करेगा, कुछ को पॉजिटिव एनर्जी देगा, कुछ को नेगेटिव एनर्जी देगा और तब्दीलियां जरूर होती नजर आएंगी। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और साथ में बेल आइकॉन के बटन को जरूर दबाना है ताकि हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक बर वक्त पहुंचती रहे। आज की इस वीडियो में हम 3 ज़ोडिकल साइन का जिक्र करेंगे, जिनमें सबसे पहले हम बात करेंगे बुर्ज मीज़ान। लिब्रा ख़वातीनो हजरात के 12वें घर के अंदर होता हुआ ये गिरन आपकी रूहानी एनर्जीज, आपके अखराजात, आपके छुपे हुए मामला जो हैं वो सामने होते नजर आएंगे। इस दौरान बहुत सारी चेंजिंग्स होंगी, खासतौर पर मून साइन लिब्रा के लिए। तो इस दौरान आपको अपनी जिंदगी के अंदर मालियाती मनसूबाबंदी करनी चाहिए और गैर जरूरी अखराजात से बचना आपके लिए बहुत जरूरी है, आपकी सरमायाकारी की। क्योंकि अगर आप चीजों को मैनेज नहीं कर रहे हैं, चीजों के अंदर रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं कर रहे हैं, तो वहाँ आपके जो सरमायाकारी के मंसूबे हैं वो मुतासिर हो सकते हैं। और इसके साथ साथ आपकी सेहत भी कुछ तवज्जो मांग सकती है। तो इस दौरान आपको अपने जो नींद है उसे पूरा करें, अपने खाने पीने की चीजों के ऊपर तवज्जो दें, क्योंकि आपकी कुव्वत मुदाफियत में इजाफा आपके लिए बहुत जरूरी है। क्योंकि अगर आपकी कुव्वत मुदाफियत अच्छी होगी, सेहत अच्छी होगी, तो जितने भी चैलेंजेस आएंगे, जितना भी हार्ड वर्क करना पड़ा, तो लिब्रा उस पे काबू पा सकते हैं और कामयाबियां हासिल कर सकते हैं। इस दौरान आपको रूहानी फवायद हासिल होंगे, बहुत ज्यादा चीजें आपके हक में बेहतर होती नजर आएंगी। हो सकता है कि आपकी मेहनत को कुछ वक्त के लिए आपकी काम की जगह पर तस्लीम ना किया जाए, आपकी तारीफ ना की जाए, लेकिन बाद में आपको उसी के लिए जो है ना सराहा जाएगा, वही आपके लिए एक इनाम होगा। और इस दौरान आपके लिए जो बैरूनी लेन देन है, बैरूनी मामलात के ऊपर है, चाहे वो सफर है, कुछ भी चीजें हैं, वो आपके लिए फायदेमंद साबित होंगे। अगर आप इस दौरान, हो सकता है ये ग्रहण आपके लिए कुछ मुकद्दस मकामात की हाजिरी लेकर आ रहा हो, आपको हो सकता है नेक मजहबी सफर भी लेकर आ सकता है। मगर कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो आपको फौरन उसके समरात नहीं आते हैं, कुछ समरात लेट आते हैं, तो वो होते नजर आएंगे। उसके बाद आती थी दूसरे ज़ोडिकल साइन की जानिब, वो है स्कॉर्पियो। बुर्ज अकरब खवातीन हजरात, ये इनके 11वें घर के अंदर हो रहा है। जब इनके 11वें घर के अंदर ये ग्रहण होगा तो ये आपकी दोस्ती, फ्रेंडशिप, आपकी आमदन और आपके तवील मुद्दती अहदाफ चेंज होते नजर आएंगे, दोस्त बदलते नजर आएंगे, आमदनी चेंज होती नजर आएगी। क्योंकि ये किरण आपके लिए जो है ना चांद किरण की ज्यादा निस्बत आपके लिए मुफीद साबित होगा और आपके 11वें घर में आपकी आमदनी के अंदर अचानक से इजाफा होगा। खासतौर पर मून साइन स्कॉर्पियो को ये फायदा देता नजर होगा और आपकी आमदनी में अचानक इजाफा, आपकी वो अदायगियां भी मिल सकती हैं जो तवील अरसे से मुतासर थी। तो यहाँ पे मून साइन स्कॉर्पियो को वो फायदा मिलेगा, नए मौके पैदा होंगे, आपकी माली खुद मुख्तियारी जो है वो हासिल होगी और आपको मालियाती अहदाफ हासिल करने में मदद मिलेगी और कामयाबी आपका मुकद्दर बनेगी। तमाम आपको अपने करीबी दोस्तों
یا بڑے بہن بھائیوں کے ساتھ کچھ تنازعات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ایسے چیلنجز سے بچنے کے لیے آپ کو واضح مواصلات قائم کرنی چاہیے اور اپنے اندر سفارتی طرز زندگی جو ہے اپنانا آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ محتاط مالی منصوبہ بندی جو ہے وہ آپ کے لیے کامیابی لے کر آ سکتی ہے، چیزیں بہت بہتر ہو سکتی ہیں۔ اس دوران غیر ضروری خطرات مول لینا جو ہے وہ آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ اپنی صحت کے اوپر توجہ دیں۔ اسکارپیو کو چاہیے کہ اپنی ہیلتھ کے اوپر پورا فوکس کریں۔ اگر آپ اپنی ہیلتھ کے اوپر پورا فوکس کرتے ہیں تو یہ آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے اور چیزیں بہت بہتر ہو سکتی ہیں۔ متوازن غذا کھائیں، اپنی روٹین کے اندر اپنے کھانے پینے کے اوپر توجہ دیں، یہ آپ کے لیے بہت بہتر ہوگا۔ کوشش کریں ذکر محمد و آل محمد کے چراغ کو من میں روشن کریں، اللہ تعالیٰ ضرور کرم کرے گا۔ اس کے بعد آتے ہیں جی تیسرے زوڈیکل سائن کی جانب، وہ ہے برج قوس۔ سیگیٹیریس خواتین و حضرات، سیگیٹیریس خواتین و حضرات کے اوپر دیکھا جائے تو ان کے کیریئر، ان کے جو اتھارٹی ہے، عوامی امیج کی چیز ہے، وہاں پہ آپ کی جو ہے نا چیزیں چینج ہوتی نظر آئیں۔ آپ کے اگر آپ کسی تنظیم کے اوپر کام کر رہے ہیں، کسی کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں اور ان میں اچانک تبدیلیاں ہو سکتی ہیں، تو اس دوران آپ کو صبر سے کام لینا ہے۔ صبر سے کام اور سوچ بوجھ کے ساتھ اپنے کام کو اپنانے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ تو اس دوران آپ کے کیریئر کے اندر نئے مواقع آ سکتے ہیں، نئی چیزیں آ سکتی ہیں۔ تو اس دوران آپ کے جو افسران بالا ہیں وہ آپ کی صلاحیتوں کو جان سکتے ہیں۔ آپ کو اپنے کام کی جگہ پر زیادہ بوجھ، تھوڑا سا سٹریس، تھوڑا سا دباؤ جو ہے وہ مل سکتا ہے۔ تاہم اگر آپ مخلصانہ کوشش کرتے ہیں تو اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرتے ہیں تو آپ کے لیے انعامات کا انتظار رہے گا، چیزیں بہت بہتر ہو سکتی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ اپنے کام کے اندر مسلسل کوششیں کر رہے ہیں، ہارڈ ورکنگ کر رہے ہیں، تو وہاں پہ اب ان کا صلہ ملے گا اور قائدانہ لیڈرشپ ملتی نظر آئے گی۔ اور ہو سکتا ہے کہیں پہ تھوڑا بہت آپ کو خاندانی ذمہ داریوں کا ایکسٹرا بوجھ آپ کے اوپر پڑ سکتا ہے، تو اس کے اوپر تھوڑا سا آپ کو توجہ دینی ہے۔ وہ توجہ آپ کے لیے بہت اہم ہوگی اور بہت ساری چیزیں آپ کے حق میں بہتر ہوتی نظر آئیں گی۔ اس گرہن کے دوران کچھ احتیاطی تدابیر ہیں، کچھ وظائف ہیں، کچھ اذکار ہیں، کچھ ریمیڈیز ہیں۔ ان میں سب سے پہلے نماز کسوف کا پڑھنا۔ نماز کسوف پڑھیں، 2 رکعات جماعت سے پڑھ لیں، نہیں پڑھ سکتے تو اپنی پڑھیں۔ سورہ فاتحہ کے ساتھ لمبی سورہ مبارکہ کی تلاوت کرنا آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد جب تک یہ گرہن کا وقت ہے، دورانیہ ہے، آپ استغفار کریں۔ استغفار کثرت سے کرنا آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ قبلہ رخ منہ کر کے بیٹھ جائیں اپنے رب کی بارگاہ میں، اپنے خداوند کریم کی بارگاہ میں، آپ دیدہ ہو کر اپنے رب سے مدد مانگیں، انشاءاللہ مالک کرم کرے گا۔ اس کے بعد اس دوران کچھ چیزوں کو صدقہ کرنا چاہیے، اور جو خواتین ہیں اگر وہ کہتی ہیں جی ہم کیسے کریں، وہ بھی ایسے ہی اپنی یہ ریمیڈیز کر سکتی ہیں، اسی طرح سے نماز کسوف ادا کر سکتی ہیں، وہ آپ کے لیے بڑی فائدہ مند ثابت ہوگی۔ اس دوران آپ کو جو صدقات کرنے ہیں ان میں سب سے پہلے گندم کا صدقہ ہے، چنے کی دال کا صدقہ ہے، گھی کا صدقہ ہے، دال مونگ کا صدقہ ہے، اور اس کے بعد آپ جو ہے پھلوں میں کیلوں کا صدقہ کر سکتے ہیں، یہ آپ کے لیے بڑا فائدہ مند۔ سنہری کپڑا بھی آپ صدقہ کر سکتے ہیں، آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اور کوشش کریں اپنے گھر کے اندر اسمہ پینتن پاک آویزاں کریں۔ اسمہ پینتن پاک کا آویزہ کرنا بھی آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ امید واسق ہے کہ آپ ہمارے پلیٹ فارم کو ضرور سپورٹ کریں گے۔ اگلی ویڈیو تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ نگہبان۔